हमारे वज़ीर आज़म जाएँ हम तो कहेंगे भाई ये मैं आ गया हूँ, आप आए, खुद ही वज़ीर आज़म बने, खुद ही वज़ीर दाखिला बने और काम चला। दूसरा तो वो डिस्क्वालीफाई होता है। तो क्या ये बांग्लादेशी मॉडल की तरफ जा रहे हैं पाकिस्तान? तो क्या ये पहले नहीं हुआ कि अदालत ने एक मुंतखब वज़ीर आज़म को फांसी की सज़ा सुना दी? क्या ये पहले नहीं हुआ कि अदालत ने एक मुंतखब वज़ीर आज़म को जो है वो नाअहल कर दिया? क्या ये पहले नहीं हुआ कि एक मुंतखब वज़ीर आज़म को अदालत ने सिर्फ इसलिए नाअहल कर दिया कि उसने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली? तो ये बातें तो अदालती अहकामात के नतीजे में हुई हैं ना जी। आज कोई नई बात तो नहीं हो रही, लेकिन अफसोस ये है कि ये इस सदी में और 2023 में ये बातें हो रही हैं। हम तो वो जमात है जिसने हमेशा बिलखसूस अदलिया के एहतराम पर जोर दिया। फांसी की सज़ा हमें इसी अदलिया ने सुनाई। उसके बाद इंसाफ के लिए दरवाज़ा हम खटखटाते रहे, इंसाफ पर मबनी फैसला नहीं मिला। फैसल कुंडी साहब ने फरमाया 12 बरस पहले सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने सदारती रेफरेंस शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अदालती कत्ल के हवाले से इसी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को भेजा, लेकिन आज 12 बरस गुजरने के बाद भी हम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के उस अदालती कत्ल का इंसाफ मांग रहे हैं। हमें वो इंसाफ क्यों नहीं दिया जाता? जबकि एक जज ने उस वक्त के बेंच पे जो था उसने कहा कि ये नाइंसाफी थी, उसने तस्लीम किया कि ये गलत फैसला था, ये ज्यादती थी, और उस गवाही के बाद भी 12 बरस गुजर गए। हम इस दरवाजे को खटखटा रहे हैं, हमें सुनने को कोई तैयार नहीं, हमें इंसाफ देने को कोई तैयार नहीं। तो फिर इसीलिए तो किसी जज ने कहा कि जजों को सियासी पॉलिटिकल रोब्स में नहीं नजर आना चाहिए, उन्हें इंसाफ करता हुआ नजर आना चाहिए। ये इंसाफ जो है वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हमारे साथ जिस्मानी तौर पर तो नहीं ला सकता था, लेकिन पाकिस्तान की अदालत की जो काली तारीख है, जो तारीख है, जो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी फरमाया, वो तारीखी उस तारीख से मिट जाती अगर वो ये फैसला या ये रेफरेंस जो है इस हवाले से कोई पेशरफ्त करते। जहां तक आपने कहा कि 18th अमेंडमेंट आपने देखा, उसके पीछे पड़े रहे। सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने अपने दौर में बतौर सदर, जो एक पावरफुल सदर थे, मतलब कोई शायद ही कोई ऐसी पावर हो जो सदर जरदारी के पास ना हो, चाहे नेशनल कमांड कंट्रोल अथॉरिटी हो, चाहे कोई भी अहम फैसला लेने की ताकत हो, उन्होंने वो तमाम तर अथॉरिटी इख्तियारात पार्लियामेंट को सौंपे। उन्होंने 1973 के आइन में जो सूबाई खुद मुख्तारी को एनविजन किया गया, जो बदकिस्मती से ना हो सका, उसको मुमकिन करके दिखाया 18वीं तरमीम के जरिए। उन्होंने पाकिस्तान के मुआशी फ्रंट पर सीपैक जैसे बड़े बड़े मंसूबों की बुनियाद रखी। तो आज यकीनन इस मुल्क को स्टेबिलिटी की जरूरत है रज़ाक साहब, बगैर स्टेबिलिटी के हमारी तरक्की मुमकिन नहीं। और यही वजह है कि हम वो डायलॉग चाहते हैं, यही वजह है कि हम अपने, देखिए आज तो हम हुकूमत में बैठे हैं ना, हम भी पिछली हुकूमत की तरह आंखें बंद करके कह दें कि जी हमारे नंबर सारे अच्छे हैं, इंडिकेटर्स सारे अच्छे हैं, लोग तो खुश हैं और सुकून तो कब्र में मिलता है, हम आलू टमाटर के लिए नहीं बने वजीर आजम या वजीर, हम ये कह सकते हैं। लेकिन हम नहीं चाहते, ना इन खोखली बातों से हम सियासत कभी करते हैं ना करेंगे। इस मुल्क के अंदर हमें इस्तेहकाम चाहिए, डायलॉग चाहिए, और ये जो डायलॉग है जिसके लिए हमें हमेशा से ताने मिला कि आप रेकनसाइल करते, हम इस मुल्क के लोगों के लिए रेकनसाइल करते हैं, हम इस मुल्क की स्टेबिलिटी के लिए रेकनसाइल करते हैं, हम इस आइन के लिए रेकनसाइल करते हैं। वरना अगर बदले लेने पर आए, इंतकाम लेने पर आए, तो हमारी तो फहरिस्त बहुत लंबी है, लेकिन हम कहते हैं जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। जी मैडम ये बताइएगा कि कल अदालत ने आपको उस बिल के ऊपर अमल दरामद से रोक दिया है, अब पार्लियामेंट अदलिया के इस फैसले का जवाब कैसे देगी? और दूसरा, क्या चीफ जस्टिस के खिलाफ आप रेफरेंस लाने के लिए कोई बात है ला रहे हैं या नहीं ला रहे?
دیکھیں آپ کو پتہ ہے کہ پارلیمنٹ نے بہت زیادہ کوشن اپنایا ہے، لیکن بعض اوقات جو ہماری پارلیمنٹ کی ایک اپنی سینکٹٹی ہے، جو اپنی سپیس ہے، اس کو جہاں جہاں انڈرمائن کیا جاتا ہے وہاں پارلیمنٹ سے آواز اٹھتی ہے. پارلیمنٹ سے 4-3 اور 3-2 کے اوپر بھی آواز اٹھی، آپ کو پتہ ہے. پھر پارلیمنٹ سے کل بھی ایک آواز اٹھی جب اس بینچ کی جو ہے وہ من پسند نام نظر آئے اس بینچ کے اوپر، اور سینئر پیونی جج ہوں یا دیگر سینیورٹی کے حساب سے لوگ ہوں ان کو شامل نہ کیا جائے، تو وہاں پر بھی تشویش کا اظہار ہوا اور اپنی رائے کا اظہار پارلیمنٹیرینز نے آن دی فلور آف پارلیمنٹ کیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو آئینی راستے ہیں ہم انہیں اختیار ضرور کریں گے. ہم یہ کوشش کریں گے کہ اگر کوئی بے شک تصادم چاہ رہا ہو، ہم تصادم کو فروغ نہیں دیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم پاکستان کے آئین اور پاکستان کی پارلیمنٹ کا دفاع ضرور کریں گے. ناصر نقوی صاحب اور صاحب سے میڈم میرا سوال یہ ہے کہ ابھی جو آپ نے کہا کہ یہ بل پارلیمنٹ میں ابھی منظور بھی نہیں ہوا، اس کی قانونی پوزیشن کیا منظور ہونے سے پہلے جج عدالت میں کوئی فیصلہ دے سکتا ہے؟ دوسرا، پارلیمنٹ جو ایک قانون بناتی ہے اور عدالتیں اس کو تشریح کرتی ہیں، کیا اس تصادم کے بعد بطور ایک جمہوری پارٹی آپ کیا قدم اٹھائیں گے اس معاملات کو حل کرنے کے لیے؟ فرمائیے. دیکھیں پہلے بھی کافی میٹنگز اور پارلیمنٹ کے اجلاس ہوئے ہیں اس پہ. دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ اگر ہر ادارہ اپنے جوریسڈکشن میں رہ کر کام کرے تو یہ ملک آگے چل سکتا ہے، اور اگر انکروچمنٹس ہوں گی تو یہ ملک آگے نہیں چل سکتا. جب پہلے ابھی بتایا شازیہ مری صاحبہ نے کہ جب ایک عدالت کا فیصلہ آیا، میں مثال دوں کہ اگر ایک قومی اسمبلی میں ایک بل پیش ہوتا ہے اور پھر اس پہ یس نو ہوتی ہے اور اسپیکر کہتا ہے کہ نہیں یس زیادہ ہیں تو اپوزیشن کہتے ہیں نہیں نو زیادہ ہیں اور آپ اس پہ گنتی کرا لیں. جب گنتی ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے. اب سپریم کورٹ میں گنتی بھی ہو چکی ہے اور اپنے جج کہہ رہے ہیں کہ یہ جج ہم نے یہ ووٹ دیا ہے، اور وہ کہتے ہیں نہیں ہم نے 4-3 نہیں ماننا اور ہم نے 3-2 ماننا ہے، ہم نے اقلیت کا جو فیصلہ ہے اس کو ماننا ہے اور اکثریت کا نہیں ماننا. تو مطلب ہے کہ آپ ماضی میں بھی دیکھیں نا، ماضی میں اگر آپ دیکھیں کہ ایک سی ایم کو اس کے لیے عدم اعتماد کے لیے انہوں نے کہا کہ پارٹی ہیڈ فیصلہ کرے گا کہ ووٹ ایم پی ایس کدھر ڈالیں گے، اور ایک وزیر اعلیٰ کو لانے کے لیے کہا کہ پارلیمانی لیڈر نے فیصلہ کرنا ہے کہ ووٹ کدھر ڈالنے ہیں. اور ایک اور بات بھی آپ کو میں بتاتا چلوں، اگر آپ دیکھیں کوئی ہماری مخالف جماعت پی ٹی آئی کوئی 85 یا 83 کے لگ بھگ کیسز ادھر لگے ہیں، صرف 2 کے فیصلے نہیں ہوئے، باقی سارے ان کے فیور میں فیصلے ہوئے ہیں. ایک بی آر ٹی پشاور جو کرپشن کی اماجگاہ تھی، اور ایک سابق ڈپٹی اسپیکر جس نے آئین کو توڑا تھا، اس کا فیصلہ ابھی تک نہیں سنایا گیا، 4 سال میں نہیں سنایا گیا تھا، جس میں کہا گیا ہے، اور میں ہمیں گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھا جائے گا کہ کوئی 60,000 کے لگ بھگ ہیومن ایرر ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں. 60,000 بندوں نے کوئٹہ میں ایک غلطی کی ہے مشترکہ طور پر، اور وہ ہیومن ایرر ووٹس ہیں اور آج تک نہیں پتہ چلا کہ وہ. تو یہ 2 کیسز جو کہ اب آپ بولیں کہ کرپشن کو بھی اگر سٹے مل جائے، اور بی آر ٹی چیخ رہی ہے کہ اس میں کرپشن ہوئی ہے، لیکن کہتے ہیں کہ نہیں اس کرپشن کو آپ نے نہیں بے نقاب کرنا، کیونکہ اس میں تو پی ٹی آئی کے جو ہے سابق وزیر اعلیٰ اور پتہ نہیں کتنے بڑے بڑے لوگ، شاید ان کے چیئرمین بھی اس کے اندر گرفتار ہو سکتے ہیں اور سزا ہو سکتی ہے. تو اگر آپ ایسے فیصلے کریں گے تو پھر مطلب مجھے بتائیں تو پھر اس کے اوپر کیا بات آپ کر سکتے ہیں؟ احمد نواز پہلے صاحب آخری کر لیں، آخری سوال. جی آخری سوال. جو سیاسی جائیداد کمیٹی تشکیل دی ہے، جو ملک میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں اور پوسٹ الیکشن کے بعد جو صورتحال پیدا ہوگی اس کو سامنے رکھا ہے کہ 1975 کو دیکھیں تو تمام تر جو صورتحال ہے پوسٹ الیکشن کے بعد پیدا ہوگی، تو اس کو سامنے رکھ کر اس کا کوئی حل؟ دیکھیں اسی کے لیے ہم نے کمیٹی بنائی ہے کہ سیاسی جماعتیں اکٹھے بیٹھیں اور وے فارورڈ دیں. ہم وے فارورڈ اپنے اس ملک کو دیں. اگر ہم سیاسی جماعتیں نہیں دیں گی تو کون دے گا؟ ہمیں پتہ ہے ہمارے مخالفین کی کیا وہ ہے. ان کی تو یہ ہے کہ کس طریقے سے 18ویں ترمیم ختم ہو جاتی ہے، NFC ایوارڈ کیوں ہو رہا ہے، صدارتی نظام کیوں نہیں آ رہا، ان کے سارے ہمیں پتہ ہیں.
लेकिन हम कहते हैं कि नहीं, हम उनको डायलॉग्स के साथ टेबल में बिठाएंगे, डायलॉग्स करेंगे और इस मुल्क को सियासी तौर पर बहरान से इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले भी निकाला और फिर भी निकाला। और मैं आखिरी बात ये कह दूं कि जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा था ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, भी आपको पता है कि जब हमने यौम तासीस मनाया था आइन का, तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि जब जब जमहूरी या सियासी कुव्वतें मिलती हैं तो जो गैर जमहूरी कुव्वतें होती हैं वो अपने प्लान्स ज़्यादा मजबूत कर लेती हैं। आज भी हमारी कोशिश है कि पॉलिटिकल रियलिटीज़ बावजूद आपसी इख्तलाफ के, बावजूद आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस के, हमें इकट्ठा बैठने की ज़रूरत है ताकि जो गैर जमहूरी कुव्वतें हैं या जो गैर जमहूरी इरादे हैं उनको जो है वो तक़वियत ना मिल सके, जो कि उस वक्त ज़रूर मिलती है जब सियासी लोग आपस में लड़ रहे होते हैं। बहुत शुक्रिया। फैसल करीम खुंडी इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू।